बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने आज कुछ एंकर्स से मुलाकात की और उसमें कुछ अहम बातें भी की हैं, लेकिन उससे पहले हम आपको एक इकॉनमी की ओवरऑल सूरत हाल जो है वो बता दें, जो कि काफ़ी ज़्यादा इस वक्त डिस्टर्ब्ड है। और हम ये कह सकते हैं कि मुआशी बहरान जो है वो अब अपने उरूज पर पहुंच चुका है। आज भी जो पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट है, किसी भी जो भी मुल्क होता है उसकी स्टॉक मार्केट ही एक पैमाना होती है, और आज 1300 पॉइंट्स ये स्टॉक मार्केट गिर गई है। 10% इजाफा हुआ है डॉलर की कीमत के ऊपर, जिससे कि जो शरह सूद है वो भी उसमें भी इजाफा कर दिया गया है। 2.5 कहा जा रहा है कि शरह सूद में इजाफा कर दिया गया है, जो कि एक बहुत बड़ा इजाफा है। इससे आम लोगों को समझाने के लिए इससे जाहिर है कि बहुत ज़्यादा सूरत हाल ख़राब होगी, और पाकिस्तान के जो कर्ज़े हैं, बैरूनी कर्ज़े, वो बिल्कुल वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे। जिस तरह के इमरान खान साहब किसी ज़माने में कहा करते थे, बिल्कुल उसी तरह इस वक्त पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो काफ़ी ज़्यादा दिगरगूं हालत में है। दूसरी तरफ चीन की आज जो थी वो बड़ी अहम उनकी स्टेटमेंट आई, जो उनके कौंसल जनरल हैं लाहौर में। उन्होंने ये कहा कि हमने पाकिस्तान को सरमायाकारी यानी प्रोजेक्ट्स वाइज जो है वो सरमायाकारी प्रोवाइड करने की बात की है। हमने पाकिस्तान को जो कर्जे हैं उसके हवाले से कोई बात नहीं की है, यानी हम शॉर्ट टर्म नहीं लॉन्ग टर्म जो कर्जे हैं वो देंगे। कोई बेल आउट पैकेज जो है वो हमें नहीं मिल रहा चाइना से भी। सो ये एक बहुत ही अहम डेवलपमेंट है, क्योंकि पाकिस्तान की हुकूमत या वजीर आजम जब गए थे वापस आए तो यही कहा गया था कि हमें चाइना से बहुत ही आसान बुनियादों के ऊपर कर्जे भी मिलेंगे और मईशत को काफ़ी सहारा मिलेगा। तो एक वो सूरत हाल होगी। दूसरी तरफ IMF जो है उसकी तरफ अभी तक हमें पैकेज नहीं मिला, और IMF ने एक शर्त ये रखी थी कि डॉलर जो है उसकी कीमत में इजाफा कर दिया जाए। डॉलर जो है वो इस वक्त अपनी तारीख की बुलंद तरीन जगह पे पहुंच चुका है, उसके बावजूद जो कि IMF का पैकेज है वो ना हमें मिला है, ना हमने मुज़ाकरात। और बल्कि असद उमर साहब ने तो कुछ दिन पहले ये कहा था कि हम IMF के पीछे नहीं छुपेंगे और हम IMF को के पास हमें ज़रूरत भी नहीं है सच जाने की। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि जो सारी शराइत है IMF की वो पाकिस्तान पूरी कर चुका है। अवाम बहुत परेशान है, महंगाई में इजाफा हो रहा है। ये सूरत हाल किधर लेके जाएगी? क्या इसकी किसी सियासी बहरान को भी जन्म ले सकता है? क्योंकि कल से अब तक इस्लामाबाद में जनाब असद उमर साहब के इस्तीफे की तलात जो है अफवाहें वो फैल चुकी थी। आज जो है उनको उनकी नफ़ी की गई है और ये कहा गया है कि नहीं वो कहीं नहीं जा रहे बल्कि वो लीड करेंगे हुकूमत को। ये हो क्या रहा है? ये डॉलर क्यों इतना बेइंतहा ऊपर चला गया है? हुकूमत हो नहीं रही, हुकूमत चल नहीं रही, या हुकूमत चलाई नहीं जा रही? ये सब क्या हो रहा है? इसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे। लेकिन आज जो वजीर आजम ने दो बातें और की हैं। एक तो उन्होंने आजम सवाती साहब के जो उनके खिलाफ इंक्वायरी है उस पर उन्होंने कहा कि अगर इंक्वायरी रिपोर्ट उनके हक में आ गई, फेवर में ना आई या खिलाफ आ गई तो उनको इस्तीफा देना पड़ेगा। हालांकि रिपोर्ट उनके खिलाफ आ चुकी है। दूसरा उन्होंने कहा चीफ जस्टिस पे 2 एतराज़ात की बात की है। ये मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर ने चीफ जस्टिस पे जो 2 एतराज़ात उठाए हैं वो क्या है, जरा सुनिएगा। चीफ जस्टिस ने कई बड़ी जबरदस्त काम, लेकिन मुझे थोड़ा सा इतराज है उनके ऊपर। एक उन्होंने जो एक चीफ एग्जीक्यूटिव है प्रोविंस का, वो क्या कर रहा है? उसकी कोई गलती है ये कि वो पूछ रहा है किसी को कहे जी किसी की बेटी से पुलिस ने ज्यादती की है और वो आके उनको पुलिस वाले से पूछे ना, वो चीफ एग्जीक्यूटिव है, वो जिम्मेदार है। दूसरी चीज मुझे अफसोस हुआ कि उन्होंने जाके जुल्फी बुखारी को वहां कहा सुप्रीम कोर्ट में कि जनाब आपने नेपोटिज्म की बात की, मीनिंग कि मैंने उनको फेवर किया है। ये उन्होंने ये कहा कि मैंने कभी भी अकरबा परवरी नहीं की और मुझ पे ये इल्ज़ाम नहीं लग सकता। बहरहाल क़ब्ल वक्त इंतखाबात के बारे में भी प्राइम मिनिस्टर ने बात की है, मिड टर्म इलेक्शंस के हवाले से। क्या वाकई PTI की गवर्नमेंट जो है वो जा सकती है क़ब्ल वक्त इंतखाबात के ऊपर? हमारे साथ मौजूद है जनाब शिबली फराज साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, कायदे ऐवान हैं सेनेट के और ख़ुद इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत बड़े जाने माने। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब हमें ज्वाइन करें, साबिक़ गवर्नर
पाकिस्तान सिंध के गवर्नर रहे हैं और निचकारी के वजीर भी रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का बहुत जाना माना नाम है। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। मोहतरमा नफीसा शाह साहिबा भी हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगी। सबसे पहले ज़ुबैर साहब आपके पास आना चाहती हूँ, आपको क्या लगता है ये किस किस्म की स्टेट ऑफ इकॉनमी इस वक्त चल रही है? जाहिर है कि बहैसियत अपोजिशन रहनुमा आप ये बात कहेंगे कि दुरुस्त नहीं है और तनकीद करेंगे, लेकिन दलील की बुनियाद के ऊपर क्या आपको लगता है कि इस वक्त वाकई हुकूमत का कोई कसूर नहीं है और ये जो इकॉनमी है ये खुद ब खुद ख़राब हो रही है? आसमा, आपने इंट्रोडक्शन में सब कुछ कह दिया, लेकिन मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके सामने रखता हूँ। ये तो बिल्कुल इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि पाकिस्तान की इस वक्त इकॉनमी मेरा ख्याल है पिछले 5 साल 7 साल में सबसे ख़राब सिचुएशन है। और जो इनकी हुकूमत के PTI के बड़े बड़े बिजनेसमैन सपोर्टर थे, उनके बयानात अब आप सुन लें। उनमें मुतबर नाम आरिफ हबीब, अकील डैडी वगैरह, वो क्या कह रहे हैं। और 3 महीने के अंदर इतना मायूस कुन रिएक्शन। जनवरी 2018 में आसमा वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई और उसके 1 महीने के बाद हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू की एक रिपोर्ट आई जिसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान इज़ गोइंग टू बी द 5 fastest growing economies in the next 5 years. And that was based on 2-3 main bases. एक तो ये था ग्रोथ हो रही थी। देखिए, आपके नाज़रीन को समझाने के लिए बड़ा सिंपल सी बात है। ग्रोथ का मतलब ये है कि आपकी इनकम ग्रो कर रही है। किसी भी घर में हो, सबसे अच्छी चीज़ ये होती है कि इनकम ग्रो करे। पाकिस्तान की ग्रोथ रेट 56 मुस्लिम कंट्रीज में सेकंड फास्टेस्ट ग्रोथ रेट थी, 5.8%। और साथ ही महंगाई की शरह कम तरीन सतह पर। ये एक आइडियल सिचुएशन है, चाहे वो एक घर हो चाहे वो एक कंट्री हो। आप अवाम के एक नॉर्मल इंसान को के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लें। अब ये सिचुएशन थी, उसमें चैलेंजेस थे और बैलेंस ऑफ पेमेंट का चैलेंज था। लेकिन मुझे आप ये बताएं कि जून तक किसी ने कोई बात की थी कि इतना खराब माहौल है कि बिजनेस एक्टिविटी जो है, एक फरूक सलीम साहब जो एडवाइजर हैं या जो भी हैं हुकूमत के, उनके मुताबिक और तमाम लोगों के मुताबिक और हुकूमत के अपने इदाद शुमार के मुताबिक कि वो जो 6.2% ग्रो होनी थी इकोनॉमी, वो अब 4% से भी नीचे ग्रो होगी। जी हाँ। और स्टॉक मार्केट का आप हाल देख लें, करेंसी का हाल देख लें, आप सोने का हाल देख लें, आप कोई भी चीज, रियल एस्टेट सेक्टर, सारे इकोनॉमिक एक्टिविटी ठप हो चुकी। इकोनॉमिक एक्टिविटी ठप हो चुकी। अभी मुझे ये बताएं कि हो क्या रहा था जो ये सारा कुछ माहौल क्रिएट हो गया, हिजान की कैफियत आ गई है। मतलब क्या हो रहा था आपके ख्याल में? क्या हो रहा था? क्या आपके ख्याल में कोई हुकूमत ये चाहेगी कि उसके आते ही उसके जो वोटर है वो मायूस हो जाए? क्या कोई हुकूमत ये चाहेगी कि उसकी रेपुटेशन इतनी खराब हो जाए, मार्केट बैठ जाए, मईशत का पहिया रुक जाए? क्यों चाहेगी कोई हुकूमत? क्या हुआ असल में, ये तो हम जानना चाहते हैं। कैपेसिटी भी होती है ना आपको। आप पहले तो इन्होंने सोचा कि हम जितना, हालांकि इलेक्शन जीत चुके थे, अब आपको पॉलिटिक्स नहीं करनी थी। आपको ये PMLN को आपने जो भी करना था, उनके खिलाफ जो भी आपने कहना था, आपने कहा हर चीज तबाह हाल है, कोई फाइल उठाएं तबाह हाल है, सब कुछ खराब है, सब कुछ खराब है। दिवालिया निकल गया। आखिर फाइनेंस मिनिस्टर इसाक डार साहब ने 2 दफा कहा था 2008 में, और सब ने क्रिटिसाइज किया था कि भाई आप फाइनेंस मिनिस्टर बन के पिछली हुकूमत को छोड़ते हैं, अब आप आगे की बात करें। आपके जो देखें, एक होता है माहौल, माहौल इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। सेंटिमेंट क्या कंट्री में, अगर आप सेंटिमेंट ऐसे बना देंगे, तबाह हाल है। इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस में प्राइम मिनिस्टर सऊदी अरेबिया जा रहे हैं और वहां जाके कह रहे हैं कि पाकिस्तान इज द मोस्ट करप्ट कंट्री। भाई आप अच्छी अच्छी बातें बताते हैं कंट्री के बारे में, या सबसे खराब बातें वहां बताते हैं? अच्छा, आपने एक जो बात की ना ज़ुबैर साहब, वो मैं इससे पहले कि शिबली साहब के पास आऊं, क्विकली नफीसा, अहलियत का ही मसला है आपके ख्याल में? क्या बैकलॉग नहीं मिला? क्या इस हुकूमत को मुश्किलात नहीं मिली माजी की? क्या उनको वाकई बहुत अच्छी, क्योंकि पिछले 1 साल के अंदर भी जो हम देख रहे थे उसके अंदर इकॉनमी की सूरत हाल अच्छी नहीं थी। मिफ्ता इस्माइल साहब ने जो बजट दिया था, बहुत एम्बिशियस बजट दिया था, तो क्या पूरी जिम्मेदारी इसी हुकूमत के ऊपर फिक्स होती है? जी, ऑब्वियसली इसलिए कि पिछले कई सालों से एक मंत्रा पढ़ा जा रहा था और कुछ माह इलेक्शन से कबल जो 100 दिन का उन्होंने प्लान दिया, उससे तासुर ये उन्होंने दिया कि जी हम बड़े तैयार हैं, हमारे पास बड़ी अच्छी टीम है, हम बहुत ट्रांसपेरेंट हुकूमत लेके आने वाले हैं,
ہمارے پاس معیشت کو ٹھیک کرنے کی جادو کی چھڑی ہے, حکمت عملی ہے, پلان ہے. 100 ڈے پلان مینز کہ ان کے پاس ایک پلان ہے, لیکن جب حکومت آئی تو ایک کیوس تھا. صرف ایک بنیادی ان کو فیصلہ کرنا تھا جو کئی ماہ پہلے جو ماہرین ہیں اقتصادیات کے یا جو بزنس کاؤنسلز ہیں انہوں نے تو یہ کہہ دیا تھا کہ اس وقت آپ کے پاس آپشنز بہت کم ہیں اور آپ کو آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوسیشنز انٹر کر لینی چاہیے تھی. تو آتے سے ہی ان کو اگر یہ فیصلہ کرتے تو مارکیٹ اپ اینڈ ڈاؤن نہیں ہوتا, ملک کا کیپٹل نہ لوز ہوتا, لیکن انہوں نے کوئی فیصلے نہیں کیے. آئی ایم ایف کے اوپر کبھی آئیں کبھی بائیں کبھی شائیں, اور پھر وہی انہوں نے قدم اختیار کیے جو وہ اپوزیشن کو جن کی بنیاد پر تنقید کا نشانہ بناتے رہے. وہ یہ کہتے رہے کہ ملک کا قرض جو ہے وہ بہت بڑا پچھلے 10 سال میں جی بہت اسکلیٹ کر گیا ہے, اور وہ اس کی بنیاد یہ ہے کہ یہ کرپشن ہے اس لیے یہ نہیں ہو رہا. تو یہ خود بھی جا کے پھر ان کے پاس اس وقت کیا پلان ہے سوائے قرضوں کے, قرضے اور پھر ایبجیکٹ قسم کی بھیک, جو سعودی عربیہ کا رخ پھر چین کا رخ. تو بھیک اور چندہ یہ دو, اور اب کل سے تو ایک اور نئی انہوں نے ایجاد کی ہے جس کو ہم ایگنامکس کہہ رہے ہیں کہ انڈے اور مرغیاں اور ان کے بچوں سے وہ ماہر اقتصادیات جو ہیں ان کے وہ ٹھیک کر دیں گے اس ملک کے. تو کوئی پلان نہیں نظر آ رہا. اچھا کوئی پلان. شبلی صاحب اب میں دو باتیں آ گئی. زبیر صاحب کہتے ہیں اہلیت نہیں ہے. پلان کے بارے میں جب انہوں نے باتیں کی اس کے دوسرے دن ہی ڈالر نے بھی جو ہے پھر سے گین کیا اگینسٹ روپی, the rupee dipped. تو بہت اس وقت انسرٹنٹی ہے, بے یقینی کیوں ہے شبلی صاحب. میں نفیسہ دوبارہ آپ کے پاس آتی ہوں. وہ دو باتیں انہوں نے کی, ایک تو یہ کہا کہ اہلیت نہیں ہے اس حکومت کے اندر, اور پھر آئی ایم ایف کے پاس جانا تھا تو دیر کیوں ہوئی. نفیسہ نے کہا کہ آپ پہلے چلے جاتے, یہ کہنے کی ضرورت کیا تھی کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے, کر تو ہم وہی رہے ہیں سب کچھ جو آئی ایم ایف کہہ رہے ہیں. شکریہ اسما. میں سب سے پہلے تصحیح کر لوں تھوڑی سی, بیکاز آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیو اینی رانگ امپریشنز. I am not an economist. I have a finance and banking background. سر آپ کو پتا تو ہے. تو but yes, I definitely follow economy. اور میں سمجھتا ہوں جہاں تک کہ اہلیت کی بات ہے تو ہمارے فائنانس میں سے اتنے ہی اہل ہیں جتنے کہ ہمارے دوست زبیر محمد زبیر ہیں. اس میں تو کوئی وہ نہیں ہے. دیکھیں پہلی بات تو میں آپ کو اس سے میں اس کا وہ جواب ہی دوں گا, لیکن میں یہ یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ یہ زبیر صاحب کو بھی پتہ ہے, وہ لوگ جو اکنامکس جانتے ہیں یا فائنانس سے تعلق ہوتا ہے ان کو پتہ ہے کہ جو اکنامک پالیسی جو ڈیسیجنز آپ آج لیتے ہیں اس کے جو ثمرات یا ان کے نقصانات کا آپ کو بدقسمتی سے بہت دیر کے بعد پتہ چلتا ہے. یعنی اگر تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اکانومی بالکل بومنگ اکانومی تھی, 6.5 جو ہے تو یا 6% جو ہے تو ہمارا گروتھ ریٹ تھا, تو کیا ایسا ہوا کہ 3 مہینے کے اندر یا 4 مہینے کے اندر وہ دھڑام سے جو ہے تو وہ نیچے آ گیا؟ ایسی بات نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا جو ان کو بھی پتہ ہے کہ جو ہمارا جو حکومت نون حکومت نے forget about کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ. آپ اگر فسکل ڈیفیسٹ کو دیکھیں وہ ان کو پتہ ہے کہ وہ 7.5 سے بھی اوپر چلا گیا تھا. فسکل ڈیفیسٹ یہی تھا کہ جو ان کی انکم اور جو ایکسپینڈیچر تھا بجٹ خسارہ جس کو. اسی طرح جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, جو کہ بیسیکلی جب یہ بات اس وقت کیا ہو رہی ہے کہ ایک تو ڈالر کی ڈیویلویشن ہو گئی ہے. ڈالر کی ڈیویلویشن جو پچھلی حکومت تھی انہوں نے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کو بڑا برقرار رکھا, کبھی 100 پہ لائے, 110, 105, مفتاح صاحب کے زمانے میں 115, 116 تک چلا گیا. اب اس میں ہوتا رہی ہے, اسحاق ڈار صاحب کے زمانے میں یہ ہوتا یہ رہا کہ یہ اس کو آرٹیفیشلی مینیج کرتے رہے, اور کرنسی کو ہولڈ کرنے کے لیے آپ کو اپنے فورن ایکسچینج ریزرو لگانے پڑتے ہیں. آج پرائم منسٹر نے کہا کہ میں اس کو کرنا چاہتا تھا مگر اسٹیٹ بینک نے ہم سے پوچھے بنا یہ کر دیا. نہیں دیکھیں وہ یہ کتنی بڑی بات پرائم منسٹر نے کہی ہے کہ اسٹیٹ بینک حکومت کون چلا رہا ہے. نہیں دیکھیں حکومت ایک چیز ہوتی ہے, اور جو مانیٹری پالیسی ہے, جو اپنا جو اسٹیٹ بینک کا جو رول ہے وہ ہے انفلیشن کو کنٹرول کرنا اور مانیٹری سپلائی کو. ٹھیک ہے, یہ اس کی بنیادی جو فنکشنز ہیں. اب ہوا کیا ہے کہ ہماری جو اکانومی ہے اس میں ہم نیٹ امپورٹر ہمیشہ رہے ہیں. یعنی اس دفعہ فرق یہ ہے کہ پہلے ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ 2-3 ارب روپے کا ڈالر کا ہوتا تھا, وہ ارینج ہو جاتا تھا, اس میں اتنا پرابلم نہیں ہوتا تھا. لیکن جب یہ چھوڑ کے گئے, اب دیکھیں نا $18 بلین کا فسکل ڈیفیسٹ, ہسٹورک فسکل اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, ہسٹورک. اس میں ہوا یہ کہ اگر آپ کے پاس جب ڈالر نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ آپ کو
डिवैल्यूएशन आप आर्टिफिशियली उसको होल्ड नहीं कर सकते। आप पूछें पिछले वही स्टेट बैंक के गवर्नर है जो इसके जमाने में थे, इनके जमाने में थे, कि आपने करेंसी को होल्ड करने के लिए कितना सरमाया लगाया। अब हमारी हुकूमत ने को मसलन करंट अकाउंट जो सर्कुलर डेट है वो 1.12 ट्रिलियन के करीब, उससे अब उससे भी ज्यादा बढ़ गया है। हाँ। अब देखें ये सारे मसाइल वो थे जो कि कारपेट के नीचे, ऊपर कालीन बहुत साफ थी, यानी कि एक ऑप्टिक्स दी हुई थी कि वो बड़ी साफ सुथरी कालीन है, लेकिन उस सारा गंद उस कालीन के नीचे डाला गया था। अब हमने क्या किया है कि हम, और वो सस्टेनेबल होता नहीं है, बिकॉज अब कालीन उठ रही थी, अब गंद नीचे से नजर आने लगा था। तो हमने क्या किया कि यही हुकूमत का काम था नई आने वाली, और खास करके वाहिद मिनिस्टर थे असद उमर साहब जिनको आने से पहले हुकूमत पता थी कि वो वजीर खजाना होंगी। अगर असद उमर, अगर आपका ख्याल ये है कि असद उमर साथ में जेब में कोई 18 अरब डॉलर का चेक लेके फिर रहे थे, तो वो तो बड़ा मुश्किल है। अच्छा, इस तरह तो है नहीं। मैं जुबैर साहब, आप क्या समझते हैं, क्यों असद उमर साहब ये रियलाइज नहीं कर सके कि उनको IMF के पास जाना है? क्या ये सॉरी, मैं इसका बता दूं, IMF के पास जाना ना जाना, देखें मैं इसके बाद बिल्कुल जुबैर साहब अगर मुझे इजाजत दें, वो ये है कि IMF के बाद इमीडिएटली हम क्यों नहीं गए। देखें ये तो एक वतीरा था कि जी आपके पास एक किस्म का बैंकर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट, यानी कि आपके पास IMF कहीं सब वो हो गए, फंस गए, IMF के पास चले जाएं। 18-19 दफा हम जा चुके हैं। प्रॉब्लम ये है कि IMF को अगर हम स्ट्रेट अवे, हमने पहले भी कहा था कि IMF, आप इवन मेरा उससे, मैं फाइनेंस मिनिस्ट्री से नहीं हूं, लेकिन इवन मेरे आप शोज निकाले में यही कहा था कि देखें IMF के पास जाना हमारी लास्ट ऑप्शन होगी। उससे पहले हम सारे वो एवेन्यूज एक्सप्लोर करना चाहते थे, वो तो हो गए, अब वो हो गए, इस वजह से कि तो आप अगर देखें, नहीं मैं एक बात कर रहा हूं ना, देखिए जब आप सीधा स्ट्रेट अवे हम जाते हैं IMF के पास, हमारा जो क्वांटम ऑफ हमारा जो लोन है या जो हमारा प्रॉब्लम है, उसको अगर हम वो लेके जाते, उसने ऐसी टर्म सख्त जो कि अवाम की जिंदगी को डायरेक्टली इफेक्ट करता, तो वो अभी भी हो गया सर। वही, अच्छा मैं जी ठीक, आप जुबैर साहब वो ये कहते हैं कि हमारे पास ऑप्शन क्या था, आप ऐसी तंग गली में उनको छोड़ गए कि उनके पास कुछ नहीं बचा पिछले 3 महीने या 100 दिनों के अंदर। जबकि हमें याद है असद उमर साहब ने कहा कि बैलेंस ऑफ पेमेंट्स तो हमारे पास बिल्कुल अवेलेबल है और हम कुछ IMF के पीछे नहीं छुपेंगे। जुबैर साहब, अब मैं देखें इकोनॉमिक पॉलिसी हर एक का डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है। इन्होंने जो परस्यू किए उसके डेवस्टेटिंग इफेक्ट हुए हैं, हर रोज केओस। लास्ट फ्राइडे जो वर्किंग डे था, करेंसी मार्केट्स तबाहकुन थी, आज स्टॉक मार्केट तबाहकुन है। मेरा बड़ा सिंपल सा जी, मैं ये कहता हूं कि इनकी इंटेंट और इनकी कैपेसिटी की हम बात कर रहे थे ना, 19 अगस्त को तो हुकूमत आ चुकी थी, प्राइम मिनिस्टर साहब एड्रेस कर रहे हैं कौम से, कह ये रहे हैं, असद उमर ने भी कहा, तमाम लोगों ने कहा कि हमारा एक जो सबसे बड़ा इकोनॉमिक चैलेंज है वो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, और उसकी सिंपली अगर आप ट्रांसलेशन करें कि डॉलर्स की कमी है, ठीक है, ये आपका नंबर 1 प्रॉब्लम है। अगर आपका ये नंबर 1 प्रॉब्लम है तो आपके पास ऑप्शंस क्या हैं, या आप दोस्त ममालिक के पास जाएंगे या आप IMF के पास जा रहे। ये जो कह रहे हैं ना, हमने कहा था कि पहले तमाम ऑप्शंस दोस्त ममालिक। 19 अगस्त की स्पीच निकालें प्राइम मिनिस्टर की, उन्होंने नाम लेके कहा सऊदी अरेबिया नहीं जाऊंगा। आपको भी शर्म आएगी पूरी कौम को कि अगर मैं सऊदी अरेबिया जा रहा हूं या IMF जा रहा हूं। सो ही कट ऑफ ऑल ऑप्शंस जहां से डॉलर्स रेज हो सकते थे। ये 19 अगस्त की स्पीच है। द प्राइम मिनिस्टर डिडंट नो, PTI गवर्नमेंट डिडंट नो कि भाई अब मुझे आप बताएं कि जो भी इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स हैं, ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस हैं, स्टॉक मार्केट एनालिस्ट हैं, करेंसी एनालिस्ट हैं, अगर वो 19 तारीख की रात को सर पकड़ के अगर नहीं बैठे थे कि जी अगर हुकूमत कह रही है मैं डॉलर्स के लिए कहीं जाऊंगा ही नहीं, तो क्या पैदा करेंगे, प्रिंट करेंगे डॉलर्स, तो मार्केट्स ने टंबल नहीं करना था, केओस नहीं होनी थी, तो और क्या होना था। 19 को क्यों नहीं कह सकते थे कि मैं सऊदी अरेबिया या दूसरी कंट्रीज का ऑप्शन यूज करूंगा। अच्छा, इसका जवाब मैं लेती हूं शिबली साहब से। दूसरी बात मैं कर दूं, जी सर, दूसरी बात मैं कर दूं प्लीज। देखें, अब मैं मेरा अगर बस होता तो मैं ये कहता कि जी हमारे ये जो इन्होंने कहा ना कि कारपेट के नीचे कुछ चीजें थी, और बिल्कुल सही कह रहे हैं कि कोई हर दफा कोई ना कोई चैलेंजेस होंगे आपके। मैं अपना इकोनॉमिक एक्टिविटी और इकोनॉमिक माहौल को खराब नहीं करता। मैं कहता कि इकोनॉमिक एक्टिविटी इस वक्त दबा के हो रही है, और नई हुकूमत आई है, नई हुकूमत के आने से और ज्यादा मैं इंकरेज करूं कि इकोनॉमिक एक्टिविटी। इन्होंने नए पकड़ धक्कड़, साथ में अनश्योर अबाउट करना क्या है, उसकी वजह से जो माहौल खराब हुआ ना। आसमा, एक दफा माहौल खराब हो जाए, उसको अगर आप रिकग्नाइज ना करें
تو پھر مشکل تباہی ہوتی کی ہے طرف سر. جاتے ہیں اور بالکل chaos کی بالکل. طرف اچھا جاتے ہیں. میں جواب لیتی ہوں. نفیسہ سے بھی بات کروں گی کیونکہ زرداری صاحب نے بھی 2 دن پہلے تقریر کی بڑی اہم, اور انہوں نے کہا کہ یہ حکومت چلتی نظر نہیں آ رہی. کیا دیکھ رہے ہیں ایسا زرداری صاحب بھی, اور کیا واقعی یہ جو معاشی بحران ہے یہ کسی سیاسی بحران کا پیش خیمہ بن سکتا ہے؟ خود پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ وہ مڈ ٹرم انتخابات میں جا سکتے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہم آتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. نفیسہ, میں سنوا دوں پہلے زرداری صاحب نے کیا کہا. زرداری صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ حکومت چلتی نظر نہیں آ رہی؟ ذرا سنیے گا زرداری صاحب نے کیا کہا. مجھے نہیں نظر آتا کہ یہ کپتان زیادہ دن سنبھال سکے. نہ اس سے اکانومی سنبھالی جائے گی, نہ اس سے لوگوں کی امنگیں سنبھالی جائیں گی. کریں آپ ساؤتھ کا اعلان, کریں آپ بجٹ کو تقسیم پنجاب کے, کیا تکلیف ہے؟ ان کو سیاست کی بات سمجھ میں ہی نہیں آتی. عوام کے اصلی حقدار ہم ہیں, آپ کے بنائے ہوئے پتلے نہیں ہیں, نہیں ہیں, نہیں ہیں. یہ زرداری صاحب کیوں ایسی بات کریں؟ کچھ دن پہلے تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت چلتی نظر نہیں آ رہی. دیکھیں, جس وزیر اعظم کو یہ بھی علم نہ ہو کہ وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں, وہ ٹی وی دیکھتے ہیں, ان کو بڑا دکھ ہوتا ہے تو ان کو ان کی بیگم بتاتی ہے کہ جی آپ تو ملک کے وزیر اعظم ہیں. پھر ان کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ہاں جی میں ملک کا وزیر اعظم ہوں. پھر اتنے معصوم ہیں کہ روپے کی قدر جو ہے اوور نائٹ 8 روپے کم ہو جاتی ہے. ڈالر کی جو روپے اگینسٹ ڈالر کی جو قدر ہے, تو ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ روپے کی قدر جو ہے اتنی کم ہو گئی ہے. یہ تو میں نے ٹی وی میں دیکھا. تو جو وزیر اعظم اتنا لا علم ہو اور جس کو گرپ نہ ہو چیزوں کے اوپر, جو یو ٹرن لینے کو فخر محسوس کرتا ہو, یو ٹرن لیتا ہو, اور وہ پالیسی یو ٹرنز ہیں. دیکھیں, آپ اگر کہیں نہ کہیں آپ کو اگر ریورس گیئر میں جانا پڑتا ہے تو پھر آپ لوگوں کو ایکسپلین کریں کہ کیوں. آپ بہت فخر سے کہتے ہیں کہ ہاں جی میں نے یہ پالیسی یو ٹرن لیا. تو جب آپ اور پھر آپ اپنی ہی حکومت کی یا اپنی ہی ملک کی, اپنی ہی قوم کی جو ویکنیسز ہیں یا جو ایشوز ہیں وہ بیرونی ملک جو ہے ان کو آپ ایکسپریس کرتے ہیں. تو یہ کوئی ایک میچور لیڈر کے نہیں یہ سائنس. اچھا خورشید شاہ صاحب تو ایک قدم اور بڑھ گئے. نفیسہ, انہوں نے کہا جو جنہوں نے سلیکٹ کیا ہے ان کو پچھتانا پڑے گا. دیکھیں, پولیٹکس اور معیشت جو ہے وہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اگر آپ پولیٹکلی اتنا آپ ایک اگریسو سٹانس آپ نے لیا ہو, آپ کرپشن کے خلاف بے شک آپ کے پاس ادارے ہیں, آپ کرپشن کے بالکل اکراس دا بورڈ آپ کریں, لیکن جب آپ اتنا اسٹرانگلی ہر آپ کی اسٹیٹمنٹ پہ کرپشن, چور, ڈاکو, آپ کی ویکیبلری جو ہے 5 لفظوں پر ہے جن میں سے 3 یہ ہے, کرپشن, چور اور ڈاکو. جب یہ آپ باتیں کریں گے تو آپ کے ملک میں کون سا انویسٹر؟ اچھا ویسے یہ میں کوئکلی شبلی صاحب, یہ نفیسہ آپ نے صحیح بات کی ہے. پھر آپ کی پارلیمنٹ بلاک لگی پڑی ہے. آپ کا اکانومی جو ہے وہ ابھی تک ٹربیولنٹ ویدر سے سٹیبلائز نہیں ہو پائی ہے. یہ شبلی صاحب 100 دن بڑے اہم ہوتے ہیں. میں نفیسہ یہی بات جو آپ کی ہے اس کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ 100 دن بڑے اہم ہوتے ہیں کسی بھی ملک کی ڈائریکشن کو سیٹ کرنے کے لیے. ہم نہیں کہتے 100 دن میں معجزے ہو جاتے ہیں, لیکن 100 دنوں میں تو کچھ بھی نہیں ہوا. کوئی ڈائریکشن مجھے تو نظر نہیں آ رہی. اگر آپ کو آ رہی ہے تو ہمیں بتا دیں. اور نیب اور پکڑ دکڑ اور احتساب, صرف یہی ہم نے سنا. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں وہ زرداری صاحب کی سپیچ کا حوالہ دوں گا جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ حکومت چلے گی نہیں. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت نہ صرف چلے گی بلکہ دوڑے گی. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے ڈیویلیویشن ایک دن میں کا کہا, تو انہوں نے ان کو یاد ہوگا کہ یہ ان کی حکومت میں بھی 40 روپے سے 65 روپے پہ ڈالر آیا تھا ایک بڑے کوئک سکسیشن میں. تو ایک میجر, اور سچی بات کہیں چونکہ میرا تھوڑا بہت اس پہ میرا ریسرچ ہے, تو یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے یہ پرابلم شروع ہی ادھر ہی سے ہوا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک کہ یہ کہنا کہ پرائم منسٹر کو یہ نہیں پتا کہ وہ پرائم منسٹر ہے, آئی تھنک کہ دیکھیں ہمیں کچھ چیز تھوڑا سا ابھی یہ جو ایک سٹیف نیک اور ایک جو ایک بڑا ایک شاہانہ طریقے سے جو پرائم منسٹرز تقریر کیا کرتے تھے, میرا خیال ہے وہ لوگوں کو
اصل کیا ہے؟ اصل میرے لیے میٹر ہمارے لیے کیا کرتا ہے؟ اصل ہے پاکستانی عوام، وہ عوام جو کہ غریب عوام ہے، وہ ہے جو کہ مڈل کلاس ڈاؤن بلو ہے. ان کی بات اگر آپ کریں تو یہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو آپ نے پرائم منسٹر کے اس کا آپ نے جو ڈیکورم ہے اس کو آپ نے ڈسٹرب کر دیا. بیکاز دیکھیں یہ غریب ملک ہے، غریب ملک نہیں ہے بلکہ اس کو غریب بنایا گیا ہے. کس وجہ سے؟ یہی کرپشن کی وجہ سے. ان کو پتہ ہے. زبیر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہ جو وہ ہے سرکولر ڈیٹ ہے یا گیس کی پرائسز ہیں، یہ ڈیلے نہیں کی گئی، یہ وہی وہ نہیں ہے ساری جو انفیشنسیز جو اس میں تھیں. 5 سال لگایا آپ نے، لیکن ایک پیٹرول لون کی لیا قیمت تو پوری دنیا میں نیچے آ گئی ہے. تو ادھر بھی نیچے آئے گی. دیکھیں پرابلم یہ ہے، میں سیاح یہ تو بڑھ سمجھتا گئی، ہوں، آج بھی دیکھیں میں آپ سمجھیے کو بتاتا ہاں جی. ہوں ریلیف یہی ہے کہ غریب عوام سب سے پہلے بیکاز اس میں اس پورے ہماری جو 70 سال ہے نا، اس میں جتنی اکنامک پالیسیز تھیں وہ ہمیشہ جو ہے تو انہوں نے اس میں غریب کو فیکٹر نہیں کیا. ہمیشہ یہ تھا کہ جو امیر لوگ ہیں یا وہ لوگ ہیں جو صاحب حیثیت ہیں، اشرافیہ، اور یہی ان کو تحریک کیا گیا. انصاف کو اسی لیے لوگوں نے پسند اس کیا لیے کہ وہ پسند ایک کیا. نئی چیز اگر نئی ہم بات اگر کر کے ان کی بات اس سے کرتے ہیں پہلے بھٹو صاحب کو اسی لیے اور آپ کی جو میجورٹی ہے وہ جی، رورل ایریاز کی، آپ کی ایگرو اکانومی ہے، اگر ہم ان کے لیے اکنامک الٹرنیٹو دیتے ہیں ان کے لیول. اچھا یہ نہیں زبیر صاحب، یہ بالکل وہ کہہ رہے ہیں اگر ہم پہلی بار کٹے کی سبسڈی کی بات کریں یا مرغی کے انڈوں کی باتیں کریں تو آپ کو یہ اچنبے کی بات کیوں لگ رہی ہے؟ عوام 70% عوام تو رہتی ہے دیہات کے یہ اندر. چاہتے تھے ہم کیویار کی بات کریں، ہم جو ہے تو اس قسم کی یعنی کٹے کی بات کرنے پہ آپ کو اعتراض ہے سالمن سر؟ فش کی بات کریں. نہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. مجھے اعتراض ہے، ایک نفیسہ نے بڑا اچھا پوائنٹ کہا ہے، بہت ہی اچھا پوائنٹ کہا ہے. دیکھیں جو آپ کی ترجیحات ہوتی ہیں نا وہ ووکیبلری کا حصہ ہوتا ہے. 3.5 مہینے میں انہوں نے ایک لفظ کبھی نہیں یوز کیا گروتھ. انہوں نے نیشنل انکم کی بات نہیں کی. وہ جو یہ کہہ رہے ہیں نا ہم غریبوں کے لیے یہ مہنگائی بڑھی ہے، غریبوں کے لیے یہ کم ہوئی ہے. آج ایک غریب آدمی جو ہے کسی جگہ پاکستانی، کیا اس کی حالت پہلے کے مقابلے میں اچھی ہے یا خراب ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کو فیڈرل سٹرکچر کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. آئی ایم سوری ٹو سے ہی ہیز نو کانسیپٹ. آج بھی جب ان سے سوال یہ پوچھا گیا ہی ڈڈ ناٹ آنسر کہ جی نیب آپ کہتے ہیں کہ جی میرے سے وہ مانگتے ہیں NRO، تو نیب تو آپ کے انڈر ہے ہی نہیں، آپ دے کیسے سکتے ہیں؟ He had no answer because he does not understand the federal structure. آج انہوں نے جو اسٹیٹ بینک کے حوالے سے بیان دیا ہے that is completely counter to what اسد عمر rightly has been saying کہ جی اسٹیٹ بینک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایکسچینج میکنزم بنا رہے ہیں. یعنی آپ اسد عمر کو تو ڈیفینڈ کر رہے ہیں لیکن پرائم منسٹر آف پاکستان کو ڈیفینڈ نہیں کر رہے. وہ پرائم منسٹر نے کہا ہے جی اسٹیٹ بینک کا تو مجھے خبروں سے پتہ چلا کہ بیوقوفوں والی اگر بیوقوفوں والی بات کریں گے تو پھر میں کس طرح سے یہ ایکسچینج میکنزم بنا سکتے ہیں اپنے آفس میں بیٹھ کے؟ مجھے آپ بتا دیں کون سا قانون کہتا ہے ان کو؟ یہ بالکل یہ جو کہتے تھے نا نواز شریف کو بادشاہ، یہ پرانے زمانے کے بادشاہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ یہ آگے. مرغیوں کا مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، نہ انڈوں کا ایشو ہے، نہ کٹوں کا ایشو ہے. بٹ اگین دیٹس ناٹ اے فیڈرل سبجیکٹ. اٹ از ناٹ فار دا پرائم منسٹر اینڈ دیٹ از واٹ مائی آبجیکشن از. ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ کہاں پروونشل میٹر شروع ہو جاتا ہے اور کہاں فیڈرل میٹر ختم ہو جاتا ہے. ان کے انٹیریئر منسٹر پنجاب میں جا کے لیکن ایک زیادتی ہوگی. نہیں دیکھیں میرا ایک زبیر صاحب کے ساتھ میرا بڑا پرانا تعلق ہے. ہم بڑے سخت وقتوں میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ ہم پروگرامز کیے ہیں، لیکن یہ نہیں مشورے دیتے نا اپنے پرائم منسٹر کو. کہ اصل میں مسئلہ یہ ہے بیوقوفانہ کہنا میرا خیال ہے کہ اس کو this is not fair. نہیں وہ بالکل الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے سر. پرائم منسٹر ہیں and I think کہ الیکٹڈ نہیں ہے، سلیکٹڈ ہیں. نہیں وہ تو اب آپ کا وہ خیال ہے نا زبیر صاحب کے انگور کھٹے تو انگور کھٹے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے آپ کو بھی پتہ کیسے یار دیکھیں زبیر یہ اس بحث میں اگر ہم جائیں گے وہ ایک اور پروگرام کر لیتے ہیں، لیکن بنیادی طور پہ جو یہ فیکٹ ہے کہ یہ جو ساری کرامات ہیں، یہ جو ساری جو غریبوں پہ، بیکاز آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کو نیٹ امپورٹر پاکستان کا کون سی کرامات کی ہیں آپ نے غریبوں پر؟ کرامات کیا ہے اور کیا ہوتی ہیں کہ آپ نے بجلی کے گیس کے سب چیزیں، یہ آپ نے جو انرجی اتنی مہنگی پیدا کر دی بیکاز اس میں سارے، اب میں کہوں گا کہ اس میں کرپشن انوالو تھی یا انکمپیٹنس تھی، وچ آف دا ٹو. آپ نے مہنگی ترین بجلی بنائی جس کی وجہ سے آپ نے ہمارا جو ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ 5 ٹریلین روپیز کا جو سرکولر ڈیٹ ہے یہ ہم نے کریٹ کیا ہے. یہ جو آپ کا جو فسکل ڈیفیسٹ تھا ہم نے تو چیلنج کیا ہے.
آپ نے مجھے بتائیں کہ غریبوں کے لیے کیا ایسے کیا جس کو کہ ہم نے وہ کیا بڑھا ہے ہمیں تو شبلی فراز صاحب فسکل ڈیفیسٹ بڑھا ہے فسکل ڈیفیسٹ بڑھا ہے اس لیے بیکاز اس کوارٹر میں پچھلے where you کوارٹر left us it was at 7.5%. چلیں یار نہیں یہ فیکٹ ہے ابھی تو آپ کے پاس کنٹرول ہے نا بالکل ایکسپینڈیچر کا تو یو تھنک کہ وی ہیو اے میجک وانڈ کہ ہم اس کو گھمائیں گے اور فسکل ڈیفیسٹ نیچے آ جائے گا 1% پہ 2% پہ آ جائے گا سر جی ایڈمٹ کریں دیکھیں آپ کی غلط اکنامک پالیسیز ابھی میچور ہو رہی ہیں جس طرح میں نے کہا کسی بھی جو آپ کے جو ناظرین ہیں جو کہ اکنامکس کی ABC بھی جانتے ہیں ان کو پتا ہے کہ جو اکنامک پالیسیز آپ آج وہ امپلیمنٹ کرتے ہیں اس کے جو ایفیکٹس ہیں وہ بڑی دیر بعد آتے ہیں جی ایک سوال کا جواب دے دیں شبلی صاحب ایک سوال کا جواب دے دیں جی اچھا یہ ہمارے اثرات ہیں نا تو پھر اسد نے کھڑے ہو کے یہ کہا کہ جی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 2 سے 1 بلین ڈالر ہم لے آئے ہیں یہ کیسے آپ کا کمال ہو گیا جب آپ یہ تو ایک مہینے میں ہوا مجھے نہیں پتا کہ اسد نے کیا کہا تو ہے یہ کیسے آپ نے کر لیا جس جو اچھا ہے وہ اپنے کریڈٹ لے لیتے ہیں اور جو برا ہے وہ ہمارے ذمہ ڈال دیتے ہیں نہیں میں اسد کی بات نہیں کر رہا مجھے نہیں انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ کم کر دیا ہے ہاں انہوں نے کہا کہ 2 ارب ڈالر جو مہینے کا خسارہ تھا اس کو ہاف کر دیا ہے تو یہ تو بہت بڑی بات ہے کہ ایک مہینے کے اندر یہ میری انڈرسٹینڈنگ اس طرح ہو نہیں سکتا ہے لیکن اسد نے آئی ایم ناٹ اویئر تو آئی ڈونٹ نو کہ وہ کس کانٹیکس میں انہوں نے یہ کہا تھا یہ مجھے اس کا مجھے پتا ہے کہ کوئی ہمارے پاس ایسا کوئی طریقہ نہیں ہے جادو نہیں ہے جس میں کہ ہم اپنی امپورٹس میں تو یہاں تک کہوں گا ہم اپنی امپورٹس کو ایکسپورٹس کو اپنے اوور نائٹ نہیں بڑھا سکتے اس کو ہیڈ لائن چلائیں آسما کہ شبلی فراز نے ڈینائل چیلنج کر دیا اسد عمر کو نہیں میں نہیں کہا جس کانٹیکس میں کہا انہوں نے میں تو اب آپ کی بات ہے اب آپ کی ان کی اپنی رائے ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہو سکتا ہے مگر انہوں نے کہا ہے اچھی بات کی ہے نہیں دیکھیں میں نے کہا اتنی اچھی بات کی ہے اس کو ہیڈ لائن بننا چاہیے نہیں وہ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ یو مسٹ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے ایز اے پاکستانی نو فرگیٹ اباؤٹ دا پارٹیزنشپ اگر وہ ہماری آنریبل نفیسہ بی بی ہوں یا زبیر صاحب ہوں دیکھیں ان کو پتہ ہے کہ جو آج ہماری حالت ہے اس میں ان کا کتنا بڑا ہاتھ ہے میں اس بات کو ایگری کرتا ہوں کہ the time has gone where we should blame them but we also ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو تو کم از کم یہ تو نا امپریشن دے نا یہ کہ آج کھڑے ہو کے یہی ہم پہ جو ہے تو جنہوں نے کہ سارا وہ جنہوں نے کہ یہ سارے اس حالت میں ہمیں لے کے آئے ہیں وہ تالیاں بجا رہے ہوں کہ دیکھو جی یہ تو انہوں نے کیا کر دیا یہ سب کنٹرول کر لیں گے انشاءاللہ کریں گے جی دیکھیں بات یہ ہے تو نہیں جائے گا دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت میں آپ کو بتاؤں یہ بات مجھے میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ مجھے کہنی چاہیے دیکھیں اس کرپشن کے اگینسٹ جو پاکستان تحریک انصاف کو لوگوں نے مینڈیٹ دیا آپ کو پتہ ہے جس کو ہم بڑے عرصے بعد یوز کر رہے ہیں سٹیٹس کو کا لفظ سٹیٹس کو نہیں چاہتا کہ ہم سکسیسفل ہوں سٹیٹس کو نہیں چاہتا انہوں نے ہر طرح کے حربے استعمال کریں گے بیکاز اس میں اتنے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں وہ قوتیں جن کے مفادات بالکل انڈر وہ آ رہے ہیں اس کو جو ہے تو یہ ہمیں یہ جو سٹاک مارکیٹ کی یہ جو آج ہوئی ہے یہ افواہ پھیلانا کس کا کام تھا کہ اسد عمر نے کس طرح اسد عمر نے ریزائن کیا کون کہتا ہے یہ دیکھیں پرائم منسٹر نے جو ہماری اطلاعات ہے وہ خود پوچھا کہ کون پھیلا رہا ہے کہ یہ اسد عمر نے ریزائن کر دیا ہے افواہ پھیلانا تو بڑی میرا خیال ہے پی ٹی آئی کو پی ٹی یہ ہمارے دوست ہیں جو پھیلا رہے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہم کامیاب نہ ہو جو چاہتے ہیں کہ جی یہ حکومت 1 مہینے بعد ان کی دوبارہ حکومت آ جائے دیکھیں یہ اس طرح نہیں ہونے والا اب ان کو چاہیے کہ اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کریں عوام کے کہیں کہ جی ہم نے آپ کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی ہم نے اس ملک کو اس نہج پہ پہنچایا ہے جہاں پہ کہ ہم در بدر پھر رہے ہیں مگر جو پی ٹی آئی ہے پی ٹی آئی کو حکومت کو واقعی یہ پہلی بار ہے یہ حکومت جس کو کہ عدلیہ جس کے ساتھ کھڑی ہے فوج جس کے ساتھ کھڑی ہے اور چاہتی ہے دعا مانگتی ہے کہ یہ حکومت کامیاب ہو عوام چاہتی ہے کہ کامیاب ہو لیکن حکومت کے اندر ہی شاید کچھ ایسے عناصر ضرور موجود ہیں جو نہیں چاہتے کہ حکومت ہو شبلی صاحب نے کہا کہ اپوزیشن نہیں چاہتی جو سٹیٹس کو ہے ہم اس کے اوپر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں بریک کے بعد ہم ضرور بات کریں گے کیا یہی وجہ ہے کہ پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ وہ قبل از وقت انتخابات پہ جا سکتے ہیں بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں نفیسہ ظاہر ہے کہ تنقید کرنا تو بہت آسان ہے ہم سب کرتے ہیں ہم کر رہے ہیں حکومت کے اوپر لیکن کرنا کیا چاہیے بہت دن پہلے پارلیمنٹ پہ بات ہوئی تھی میثاق معیشت کی کہ ایک چارٹر آف اکانومی بنایا جائے تاکہ اپوزیشن اور حکومت مل کے بات کریں کہ معیشت کو ٹھیک کیسے کرنا ہے آپ کو لگتا ہے کہ اس معاملے کے اوپر آگے بڑھا جا سکتا ہے اور حکومت انٹرسٹڈ ہو سکتی ہے آگے جا کے
देखिए, कुछ दिन पहले जरदारी साहब ने एक प्रेस टॉक में कहा था कि मुस्लिम लीग नून जो है वो सुनती नहीं थी पार्लियामेंट में। इनका ये अलमिया है कि ये न सुनते हैं न समझते हैं। जो आगे व्हाट्स द रोड मैप, पहले तो मैं इनकी बात करूं कि इन्होंने तब्दीली की बात की, कहा कि हम नई तरीके से चीज़ें करेंगे। लेकिन सिर्फ आप मईशत का एग्जाम्पल ले लें कि मईशत को इन्होंने स्टेबलाइज करने के लिए क्या नई चीज़ें की हैं, कुछ भी नहीं। ये इस वक्त मुल्क की मईशत IMF के हवाले है। 4 चीज़ें इन्होंने की हैं, जो फॉर्मूला है, जहां IMF गई है ये 3-4 चीज़ें हुई हैं। इनफैक्ट देव गॉन इवन 1 स्टेप अहेड। पहली बात इन्होंने कि हमारा डेवलपमेंट बजट इन्होंने 300 अरब के लगभग कम किया है रुपए, जिससे ऑब्वियसली आपकी इकोनॉमी, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर, आपकी जॉब्स जो हैं वो कट होंगी। दूसरी बात, उन्होंने टैरिफ रेजिंग की है, यानी कि जितने भी आपकी बिजली, गैस, पानी, इन सब के इन्होंने टैरिफ्स रेज कर दिए। ये भी एक फॉर्मूला है। तीसरी बात, उन्होंने रुपए की डीवैल्यूएशन, जितना भी कहें कि हमें नहीं पता, ये IMF का जो है मैनेज्ड है और ये इनको करना था। और बाकी इन्होंने इनडायरेक्ट टैक्सेस जो है वो रेज किए अवाम के कंधों पर। मुझे ये बताएं कि इन्होंने लीडरशिप, इकोनॉमिक विजन, मुल्क की अपनी प्रोडक्शन, ये रोड मैप कहाँ है? तो हमें कोई तब्दीली वाली बात, इस जो स्टेटस को रहा है, जो एक विशिष्ट ट्रैप रहा है, वही रिपीट हो रहा है। हमें कोई चीज नजर नहीं आ रही जो ये कहे कि जी इमरान खान और उसकी टीम तब्दीली लेकर आए। अच्छा, अवाम बदहाल हो गए। मैं अच्छा, अपने हल्के में आप जाती हूँ, 3 महीने में लोग थक गए। जरदारी साहब इसलिए ये बात कर रहे हैं कि 3 महीनों में ही इतना इन्होंने पूरा के पूरा बोझ अवाम के कंधों में डाला है। हाँ। और कोई अवाम की जो पल्स है उसके मुताबिक नहीं चल रहे हैं। था कि आप हाँ, अच्छा जुबैर साहब, यही बात, सॉरी जी, अवाम की पल्स के ज़ाहिर खिलाफ चल रहे हैं ना। ज़ाहिर अवाम तो चाहती है कि खुशहाली हो और वो चाहते थे तब्दीली फ़ौरन हो, लेकिन जुबैर साहब अब सल्यूशन क्या हो सकता है? और ख़ास करके अगर अफवाहें फैलेंगी, अगर ये अफवाहें आएंगी कि वज़ीर ख़जाना फारिग हो रहे हैं और हुकूमत के अंदर ही शायद लोग हैं जो कि ये बातें फैला रहे हैं, तो फिर तो इकॉनमी और नीचे जाएगी। तो क्या आप भी समझते हैं कि क़ब्ल वक्त इंतखाबात हो सकते हैं और हुकूमत नहीं चल पाएगी? देखिए, PTI का जो सबसे बड़ा डिलेमा हुआ है ना, कि जो इन्होंने जो कमिटमेंट्स की थी वो इतनी बड़ी बड़ी कमिटमेंट्स, देखें ना, मई के महीने में आप खड़े होके बैलेंस ऑफ पेमेंट के एग्जैक्ट नंबर्स पता थे ना, एग्जैक्ट नंबर्स पता थे। आप मई के महीने में खड़े होके जब अपना लॉन्च कर रहे थे मई या जून में अपना मैनिफेस्टो और 100 डे प्लान, और उसमें आप ये कह रहे थे कि आप 1 करोड़ नौकरियां देंगे 5 साल में। 1 करोड़ नौकरी मिलती है जब इकॉनमी 7% पर, 6.5-7% पर ग्रो करेगी हर साल, तो आप तकरीबन 18-20 लाख नई जॉब्स क्रिएट करते हैं। अगर आप 4% पर जा रहे हैं, जो अभी आप जा रहे हैं, और आप ये कह रहे हैं कि इसलिए हम 4% पर जा रहे हैं और उससे कम, कि पिछली हुकूमत ने जो छोड़ा था, आपको तो मई जून में पता था कि पिछली हुकूमत का बैलेंस ऑफ पेमेंट का एग्जैक्टली क्या था। मतलब एक मसला था डॉलर का। आई वुड हैव गॉन, मैं बड़ा आपको ये पूछते ना कि क्या करते हैं हम, मैं आपको सिंपल सा बता देता हूँ, मैं इकोनॉमी को वैसे ही चलने देता, कोई क्रिएट ना करता पैनिक। मैं जाता, मैं कहता कि सबसे शॉर्टेस्ट पॉसिबल वे में मैं डॉलर्स कहाँ से रेज कर सकता हूँ। मुझे यूरो बॉन्ड जाना पड़ता, 6 से 8 हफ्ते में मैं रेज करता $4-5 बिलियन, इवन इफ आई हैड टू पे एन एक्स्ट्रा कॉस्ट। लेकिन उसकी कॉस्ट वुड हैव बीन फार फार लेस देन द कंट्री दैट इज पेइंग द कॉस्ट हर लिहाज से, चाहे वो करेंसी है, स्टॉक मार्केट है, इकोनॉमिक एक्टिविटी है, रियल एस्टेट सेक्टर है, डिफरेंट सेक्टर्स हैं, बिजनेस है। आसान सॉल्यूशन था। नहीं, देखिए, ये दीज आर ड्यू रिस्पेक्ट टू जुबैर, आप मुझे ये बताएं कि ये फार्मूलाज तो उन्होंने हमेशा ये किए हैं कि जी जहां पे मसला हुआ जाके चाहे महंगा कर्जा भी ले लिया, महंगा कर्जा लिया, उसी को तो हम भुगत रहे हैं। उसी के जो शाखसाना है वो यही तो है। IMF के पास आप जाएंगे तो कंडीशनैलिटीज नहीं हमारा होगी। ये फर्ज बनता है, आपको पता है कि IMF जब भी आती है वो अपने साथ कंडीशंस लाती है, और जितना ज्यादा आपकी डिपेंडेंस होगी IMF पे, उतना ही ज्यादा आप पे कंडीशंस लगेंगी। इसीलिए हमने कहा था कि हम लास्ट ऑप्शन के तौर पे जाएंगे कि हम वो कीमत ना अदा करें, वो कंडीशंस ना एक्सेप्ट करें। अभी तो आपको जाना पड़ेगा। नहीं, जाना तो पड़ेगा, तो हम तो अभी एक रिड्यूस नंबर के साथ जा रहे हैं ना। अब जो है तो हमने, अगर ऐसा होता तो हम फौरन वो साइन कर लेते उसके साथ, लेकिन हमने ये टाइम इसलिए मांगा है कि हम ये भी नहीं करना चाहते कि हर वो कंडीशन जो कि IMF, देखें इसमें कोई शक नहीं है, जो कर्जा देता है वो अपनी कंडीशंस डालता है, तो जितना कम आपका कर्जा होगा उस पर आपके पास जरा एक
रूम पैदा हो जाता है, आपके पास एक गुंजाइश पैदा हो जाती है कि आप वो वाली चीजें ना करें। दूसरी बात मैं बहरहाल, बताऊं, मैंने तो देखिए आपको बात solution ये है कि दिया मुझे था, आज आपके तो ये पास मशवरे दे आप रहे कर हैं कि सकते थे ये option। आप वो चले जाते उसके पास फौरन और महंगा कर्ज भी, इन्होंने तो महंगे कर्ज लिए हैं। आप मुझे बताएं कि जो आपने उधर मैं कह इंटरनेशनल रहा हूं, मार्केट में अगर bonds आपको थे, देना पड़ता महंगा, नहीं, लेकिन मैं दैट ये इज नहीं नॉट, कह फिर रहा। आपने मैं नहीं, तो सिर्फ हमारा ये हमने जो कहा suggest था कर रहा हूं ना, हमने जो कि कहा जो है, हमने economy कहा का है कि हम downturn आया है ना, पहली बात तो ये है कि हम आवाम से सच बोलेंगे। शिबली प्रॉब्लम साहब, यही है कि साहब मेरे आवाम को एक हमेशा पॉइंट सुन अंधेरे ले। में रखा शिबली गया। साहब, शिबली साहब, जी, जी। शिबली साहब मेरी एक पॉइंट सुन ले। अगर इकोनॉमी को आप छेड़म छाड़ नहीं करते और 6.2% पर ग्रो करता वर्सेस लेस देन 4%, आपको डिफरेंस पता है उसका अमाउंट का? That country will have to pay। जो आपका नेशनल कैसे डेट grow जो कर है सकता था वो 6.2 2,500 बिलियन बढ़ अपना चुका fiscal है, अपना 2,500 बिलियन बढ़ चुका है। fiscal वो deficit पैसा देखिए, अपना देखिए, current account उससे deficit 10 देखिए, गुना डॉलर कहाँ ज़्यादा से दे आते चुके हैं? हैं। हाँ, लेकिन वो ये कह रहे कि क्या? बनानी चाहिए थी, कि एक पॉलिसी बनानी चाहिए थी, उसको सबको साथ लेके चलना चाहिए था, तो ये मुमकिन हो सकता था कि नहीं, ये हो। ये देखें, और हमने अच्छा, कोई हुकूमत नहीं चाहती है, देखें हर हुकूमत अपनी पूरी कोशिश करती है कि बेस्ट से बेस्ट लोगों के साथ मशवरा करे। हमने मशवरे के साथ पार्लियामेंट चल के रहे अंदर हैं। आप सबको साथ पार्लियामेंट लेके को हम चलेंगे, करेंगे, हम सबको साथ लेके मिसाके चलेंगे, मईशत पे because- बात होगी। देखें, ये बात तो ये कहने की है बदकिस्मती से कि अब देखें ना, अगर आप हम टैक्स रिफॉर्म्स कर रहे हैं मेजर किस्म के, अब इन्होंने नहीं किए, इन्होंने एक आई वॉश किया, एक कमेटी बनाई, लेकिन उसको आज तक उसको दिन की रोशनी नहीं देखा। हम एक बतदरीज एक ऐसे फैसले कर रहे हैं जिससे कि हमें, जब खान साहब ये कहते हैं कि हम यार, आपको छोटे से तैयार वक्त होके की ये आना था। तकलीफ है, अच्छा, अभी तो आप हम कमेटियां बना इसको- रहे हैं। नहीं, हम इसको, हम ये छोटे वक्त की तकलीफ है और हम जो ये है ना सारे इसको पायदार बिल्कुल अच्छा, सस्टेनेबल बहुत लेवल पे शुक्रिया, लेके जाएंगे। बहुत शुक्रिया। ये सारे जो मसाइल हैं, इनका सल्यूशन पार्लियामेंट के पास हो सकता है, लेकिन हालत ये है कि पार्लियामेंट की अभी तक स्टैंडिंग कमेटीज नहीं बन सकी, सिर्फ इसलिए कि अपोजिशन लीडर जो है उनको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नहीं देनी। अगर नहीं देनी तो भी उसका कोई ना कोई हल निकलना चाहिए ताकि कानून साजी हो सर उसके ऊपर। बिल्कुल बिल्कुल सेनेट होगी, के अंदर हमारी भी- इंटरेस्ट है कि जल्द से जल्द कमेटियां बने हाँ। और पार्लियामेंट लेजिस्लेशन शुरू करे, बिकॉज हमने कई लेजिस्लेशन तैयार रखी हुई 3 है। महीनों के अंदर कोई भी कानून साजी नहीं हुई, इसलिए और कि ये एक कमिटीज नहीं सेल्फ- बनी है। बिल्कुल, और ये एक बहुत बड़ा, ये एक बहरानी कैफियत है पार्लिमानी जमहूरियत के लिए। ये अपना अपोजिशन को चाहिए, वो अपना रोल अदा करें, हमें हुकूमत चले, बिल्कुल अल्लाह हमें करे, थोड़ा सा बिल्कुल, दिल बड़ा करना चाहिए, बिल्कुल, बिल्कुल। और हम इनके लिए बिल्कुल वो करेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत गुंजाइश पैदा शुक्रिया। करेंगे। कायदे-ए-वान सेनेट है, वो कहते हैं कि हम करेंगे, सारे मसलों को हल करेंगे, अल्लाह करे, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम इनकी तरफ देख रही है। अगर पाकिस्तान की आवाम के मसाइल को हल करना है तो हुकूमतों को, अवामी हुकूमतों को अवाम के लिए, जमहूर के लिए सोचना चाहिए। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।